बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ईद मिलादुन्नबी का वक्त आने वाला है और बड़ा ही मुबारक महीना है ये। नाज़रीन, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का और दुनिया में आमद का महीना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती यानी इस पूरी दुनिया के लिए रहमत का बायस है, और ऐसी हस्ती के बारे में जानना भी अशद ज़रूरी है ताकि पता चले कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे थे और आपका रहन सहन वगैरह जगह कैसी थी। इसी मोहब्बत और अक़ीदत में अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन के मदीना मुनव्वरा के बाद यानी कि दुनिया में मदीना अल मुनव्वरा में एक ऐसा मॉडल बनाया गया जो कि म्यूज़ियम में रखा गया और उसका टिकट उन्होंने लगाया हुआ है। ठीक है, टिकट तो लगाया हुआ है, तो नाज़रीन मैंने भी अपनी एक कोशिश के तहत, एक मोहब्बत तहत, अहादीस की रोशनी में ये मैंने एक मॉडल बनाया है। ये मॉडल क्या है नाज़रीन, गौर से देखिए। मैं अक्सर औक़ात लोग मेरे घर में मेहमान आते हैं तो मैं उनसे पूछता हूँ कि ये क्या है, ये मॉडल रखा हुआ तो क्या है। कईयों ने कहा ऐसे लगता है कि कोई गांव है, देहात है, पुराने पुराने घर हैं। तो मैं उनसे कहता हूँ कि आपने काफ़ी हद तक अल्हम्दुलिल्लाह इतना भी कह दिया, ये भी है कि आपने इसको मतलब गांव देहात और पुराने पुराने घर कहे। जी नाज़रीन, ये बेसिकली मदीना मुनव्वरा का मॉडल है उस वक्त का जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे। और इसमें मैं क्या क्या चीज़ें मैंने दिखाने की कोशिश की है। जो ख़ास मदीना का जो दिल है मस्जिद नबी अल शरीफ, मैंने इसमें मस्जिद नबी दिखाई है, और मस्जिद नबी के साथ जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठते बैठते सोते, वो कौन सी जगह है, वो अज़वाजे मुतहरात के घर हैं जिनके बारे में सूरह हुजरात भी मौजूद है। तो इन हुजरात की अहमियत कितनी है ये आपके लिए जानना ज़रूरी है। और इनमें इस वक्त भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हुजरे में मौजूद हैं। इन हुजरों में से और आप उसी के ऊपर ही सब्ज़ गुंबद बना हुआ है, वो कौन सी जगह है, यही हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। तो आप हमारे साथ ही रहिएगा और देखते रहिए। आ जाएँ, पहले बात करते हैं मस्जिद नबी की नाज़रीन, क्योंकि पहले मस्जिद नबी की तामीर हुई। ये नाज़रीन उस मस्जिद नबी का मॉडल है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से तामीर करवाई। सहाबा कराम ने भी बड़ी तादाद में हिस्सा लिया और सब ने मिलकर ये मस्जिद बनाई। अगर आप इस मस्जिद पे गौर करें तो इसके खजूर के जो सतून हैं, खजूर के तने, उनके सतून बनाए गए थे। छत भी खजूर के तनों का ही था और उसके ऊपर ये खजूर के जो पत्ते हैं उनका छत डाला गया था। ये नाज़रीन उसकी पुरानी जगह होगी, क्योंकि पहले इस तरफ करके नमाज़ पढ़ते थे बैतुल मुक़द्दस की तरफ, और फिर उसके बाद ये एक और बनानी पड़ी जगह ये वाली। ये मस्जिद नबी की वो जगह है जब खाना काबा की तरफ नमाज़ पढ़ने का हुक्म आ गया तो उसके बाद यहाँ पर नीचे टाट हमने बिछाए हैं जो कि मौजूद थे, खजूर के तनों के ही जो है हमने सतून बनाए हैं, और वैसे ही है। यहाँ पर आपको एक नाज़रीन दरवाज़ा नज़र आ रहा होगा, गौर कीजिए, इस दरवाज़े पे आ जाइए नाज़रीन। इस दरवाज़े को अगर आप देखें तो ये दरवाज़ा मस्जिद नबी के अंदर खुलता था। इस दरवाज़े की कहानी क्या है ये हम आपको अभी बताते हैं। नाज़रीन, इस दरवाज़े से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ने के लिए तशरीफ़ लाया करते थे और यहीं से नमाज़ पढ़ा के इमामत करा के चले जाते थे। कहाँ जाते थे? इस घर में, इस हुजरा में। ये किसका हुजरा है? हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का। तो नाज़रीन ये हज़रत आयशा सिद्दीक़ा का हुजरा मुबारक है। और बाकी जो आप ये देख रहे हैं दरवाज़े, ये बाबुस्सलाम है। ये कैमरा मैन अगर दिखा सके, ये दरवाज़ा बाबुस्सलाम है, ये दरवाज़ा बाबे जिब्राइल है, और इसके अंदर भी आपको एक दरवाज़ा नज़र आएगा, ये वाला, ये बाबुन निसा है, यहाँ से ख़वातीन दाखिल होती हैं। तो नाज़रीन ये तो होगी मस्जिद नबी, और यहाँ पर आप खड़े होकर इमामत कराते थे, ये आपको हमने बता दिया। अब इधर से आ जाइए नाज़रीन कि ये जो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का जो हुजरा मुबारक है, इसके साथ बाकी कौन से हुजरात हैं तो ये गौर से देखिए नाज़रीन। ये हज़रत आयशा सिद्दीक़ा का हुजरा मुबारक, और ये हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा जो हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हो की बेटी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहरात में यानी हमारी माँ, ठीक है। और नाज़रीन आगे ये देखिए, ये हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा का, और दो और भी थे, हज़रत ज़ैनब बिनते जहश रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत ज़ैनब बिनते खज़ीमा रज़ी अल्लाह अन्हा का। तो नाज़रीन ये एक और घर है जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी
خاتون جنت حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کا ہے۔ ناظرین، اب یہ حجرات سارے کہاں گئے؟ مسجد نبی کی جگہ موجود ہے، ریاض الجنہ کی جگہ موجود ہے، تو اب یہ سب کہاں گئے؟ اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اب اس کے بعد کیا کیا تبدیلیاں آئیں، کیا کیا چینجز آئی۔ جو تبدیلیاں مسجد نبی اپنی جگہ پر موجود ہے، اس کی توسیع ہوئی، مسجد نبی کی اتنی توسیع ہوئی کہ اب یہاں پر امامت ہوتی ہے، اور یہ ریاض الجنہ کا حصہ ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے آپ چل کے جاتے ہیں اور سنہری جالیوں پہ آپ سلام پھیرتے ہیں۔ جب آپ یہاں پہ آتے ہیں تو یہ حضرت عائشہ صدیقہ کا حجرہ ہے، اسی کے اوپر ہی بنا ہوا ہے سبز گنبد۔ تو یہ گھر جو حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کا ہے، اس کو ہٹا کر پیچھے کرنا پڑا، یہاں کرنا پڑا، تاکہ مسجد نبی یہاں تک آ گئی، کیونکہ اب یہ مسجد نبی کا حصہ ہے، یہاں نماز بھی ہوتی ہے۔ اور یہ کھڑکی آپ کو ایک نظر آئے گی، جو کہ کھڑکی بتاتی ہے کہ یہ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کی کھڑکی ہے، جو 1400 سال سے کھلی ہوئی ہے اور ہمیشہ کھلی رہے گی۔ یہ ایک باپ اور بیٹی کا وعدہ ہے، حضرت عمر بن خطاب کا وعدہ اپنی بیٹی سے۔ تو آئیں اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اب یہ سارے ایریاز کیسے ہیں اب، ٹھیک ہے جی؟ اب میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ ناظرین، اب جو آپ ماڈل دیکھ رہے ہیں، اس میں آپ یہ دیکھیے کہ وہ سارے حجرات ختم ہو گئے اور ایک حجرہ رہ گیا، کیونکہ یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا حجرہ، اور اسی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آرام فرما رہے ہیں، آپ کی قبر مبارک، اور ساتھ دو ساتھی صحابہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، یہی موجود ہیں۔ اور تین قبریں کیسی ہیں، آئیں آپ کو دکھاؤں ذرا۔ یہ دیکھیے جی، یہ حجرہ مبارک ہے، یہ حجرہ مبارک رہ گیا تھا، اس کے اندر ایک لکڑی کا چھت ہے، اور لکڑی کے چھت کے اندر یہ ایسے آپ کو تین قبریں نظر آئیں گی۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک ہے، یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی، اور یہ حضرت عمر بن خطاب کی۔ پہلے یہ ایسے چورس حجرہ بنا ہوا تھا، اس کی چار دیواری تھی۔ جب حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ کا وقت آیا تو آپ نے اس کی چار دیواری کی وجہ سے اس کے گرد ایک اور 5 دیواری بنائی، تاکہ لوگ اس کو خانہ کعبہ کی طرح، ایسے اکیلی یہ بلڈنگ تھی ایسے کہ کہیں طواف نہ شروع کر دیں، تو یہ دیکھیے ایسے ایک 5 کونوں والی بلڈنگ بنائی، یہ والی، یہ ایک بنایا 5 کونے، تاکہ یہ خانہ کعبہ کی طرح نہ رہے 4 کونے، کیونکہ ویسا ہی پتھر استعمال کیا گیا۔ اب دیکھیے 1 2 3 4 اور یہ 5 کونوں والی ہوگی۔ اس کے بعد یہ سن 90 ہجری میں بنائی گئی تھی، 90 ہجری میں۔ اس کے بعد ایک فصیل بھی اور تعمیر کی گئی، جس فصیل کے اوپر آپ کو سبز کپڑا نظر آتا ہے، یہ والا ناظرین، سبز کپڑا، یہ دیکھ لیجئے ناظرین، یہ وہ سبز کپڑا ہے جو آپ کو سنہری جالیوں میں سے نظر آتا ہے جب آپ یہاں پر آتے ہیں سلام پڑھنے کے لیے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ سلام پڑھتے ہیں، جیسا کہ میں نے کہا کہ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کا گھر یہاں موجود تھا، جہاں آپ کھڑے ہو کے سلام پڑھتے ہیں۔ کہاں آپ کھڑے ہو کے سلام پڑھتے ہیں، اب آپ کو سمجھ آ جائے گی جی ناظرین۔ اب اس کے گرد یہ والی دیوار قائم ہوگی جس میں سنہری جالیاں ہیں، اور اس پہ بڑی خوبصورت کام کیا گیا۔ یہ ہوگی سنہری جالیاں، جہاں آپ کھڑے ہو کے درود و سلام پڑھتے ہیں، یہاں کھڑے ہو کے، اور آپ کو وہ اندر سے گرین کپڑا نظر آتا ہے۔ تو اب آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روضہ مبارک کہاں کس جگہ ہے۔ اور ناظرین، اس سارے کے اوپر یہ جو اندر کی جگہ ہے ساری، اس کے اوپر یہاں پر سبز گنبد بنا ہوا ہے، تو سبز گنبد اس کے اوپر بنا ہوا ہے۔ باقی جو مسجد آپ نے دیکھی ہی ہے، ریاض الجنہ وغیرہ، تو ناظرین میں نے کوشش کی کہ ذرا مختصر ویڈیو بناؤں، تو میں نے آپ کو ذرا جلدی میں بتا دیا۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اپنے کمنٹ سے آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو یہ انفارمیشن کیسی لگی، تاکہ ہم مزید آپ کے لیے ایسی ویڈیوز بنائیں۔ اور ہمارا دل کرتا ہے کہ جیسے مدینہ ہماری آنکھوں میں اور ہمارے دلوں میں سما جائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔ ایک بار سارے درود شریف پڑھ لیں، درود ابراہیمی، تاکہ سب کو ثواب بھی حاصل ہو جائے اور ہمیں بھی حاصل ہو جائے۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔ کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ
مرادوں سے دام